तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामियात इख्तियारी फर्स्ट ईयर, इसका बाब नंबर है 2, यानी हिस्सा दोम का बाब नंबर भी 2 है। तो हजरत उम्र के बारे में बात हो रही है, इसके हमने एमसीक्यूज करने हैं। पहला एमसीक्यूज है कि हजरत उम्र कब पैदा हुई है। नंबर 1 540, नंबर 2 550, नंबर 3 563, नंबर 4 582। तो हजरत उम्र 582 को पैदा हुए थे। नेक्स्ट सवाल, हजरत उम्र का ताल्लुक कुरैश के किस खानदान कबीले के साथ था। हजरत उम्र का ताल्लुक किस खानदान के, कुरैश के किस खानदान या कबीले से था। नंबर 1 बनी तमीम, ये बनी तीम लिख दिया है, मेरे ख्याल में है बनी तीम। और नेक्स्ट बनी अदी, नंबर 3 बनी मखजूम, नंबर 4 बनी हाशिम। तो बनी अदी के साथ आपका ताल्लुक था हजरत उम्र का। नेक्स्ट सवाल, हजरत उम्र की बहन जवान से पहले ईमान लाई। जवानी से पहले ईमान लाई, ये है तो इस तरह, लेकिन उनमें लिख गलत दिया है। इनका नाम था नंबर 1 हजरत ज़ैनब, नंबर 2 हजरत फातिमा, नंबर 3 हजरत उम्मे कलसूम और नंबर 4 पे हजरत रुकैया है। हजरत फातिमा जो थी आप की हजरत उम्र की बहन जवान से पहले ईमान लाई थी, उनका नाम हजरत फातिमा है। नेक्स्ट सवाल, एक फातिमा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी है। वो फातिमा नहीं है, ठीक हो गया, वो हजरत खतीजा की बेटी है और नबी पाक की बेटी है। तो ये जो है हजरत उम्र की बेटी है। नेक्स्ट, हजरत उम्र मुसलमानों के खलीफा है। नंबर 1 अव्वल, नंबर 2 दोम, नंबर 3 सोम, नंबर 4 चारम। तो आप खलीफा दोम है, यानी दूसरे खलीफा। हजरत उम्र के खानदान को कौन सा एजाज हासिल हुआ। नंबर 1 सिफारतकारी, नंबर 2 खून बहा, नंबर 3 सिकाया, नंबर 4 पे सिपसलारी। तो आपके खानदान को सिफारतकारी का एजाज हासिल था। नेक्स्ट सवाल, हजरत उमर का लक़ब क्या था। नंबर 1 सिद्दीक, नंबर 2 फारूक, नंबर 3 अबू तुराब और नंबर 4 सैफुल्लाह। तो आपका लक़ब फारूक था, हजरत उमर का लक़ब फारूक था, ठीक हो गया। नेक्स्ट आ गया जी, हजरत उमर ने कहाँ इस्लाम कबूल किया। नंबर 1 हरम में, नंबर 2 दारे अबू सुफियान में, नंबर 3 दारे अरकम में, नंबर 4 दारे रसूल में। तो आपने दारे अरकम में इस्लाम कबूल किया था। नेक्स्ट सवाल, हजरत उमर के कबूल इस्लाम के बाद मुसलमानों ने हरम में नंबर 1 एलानिया नमाज अदा करना शुरू कर दी, नंबर 2 औकात नमाज अदा करना शुरू की, नंबर 3 चंद नमाजें अदा शुरू की, नंबर 4 छुप कर नमाज अदा करना शुरू की। तो हजरत उम्र के इस्लाम कबूल करने के बाद मुसलमानों ने हरम में यानी मस्जिद हराम में एलानिया नमाज शुरू कर दी थी। आपने कितने गुज़वात में शिरकत की। नंबर 1 तमाम में, नंबर 2 निस्फ में, नंबर 3 2 तिहाई में, नंबर 4 पे 1 में भी नहीं। तो आपने तमाम गुज़वात में शिरकत की थी। नेक्स्ट सवाल, आपने इस्लाम कबूल किया। नंबर 1 3 नब्बी में, नंबर 2 8 नब्बी में, नंबर 3 11 नब्बी में, नंबर 4 6 नब्बी में। तो आपने 6 नब्बी में दीन इस्लाम कबूल किया था। नेक्स्ट सवाल, सन हिजरी का आगाज कब हुआ। नंबर 1 दौर सिद्दीकी में, नंबर 2 दौर उस्मान में, नंबर 3 दौर फारूकी में, नंबर 4 दौर अली में। तो आप सन हिजरी का आगाज दौर फारूकी में हुआ था। नेक्स्ट सवाल, हजरत उमर ने हिजरत नंबर 1 छुप कर की, नंबर 2 रात के अंधेरों में की, नंबर 3 रूप बदल कर की और नंबर 4 दिन के वक़्त अलल ऐलान की। तो आपने हिजरत दिन के वक़्त अलल ऐलान की। नेक्स्ट, हजरत उमर ने किस मौका पर नागवारी का इजहार किया। नंबर 1 गुज़वा ओद के मौके पर, नंबर 2 सुलह हुदैबिया के मौके पर, नंबर 3 गुज़वा खंदक के मौके पर, नंबर 4 गुज़वा हुनैन के मौके पर। तो आपने नागवारी का आगाज सुलह हुदैबिया के मौके पर किया। नेक्स्ट सवाल, आपको खिलाफत के लिए नामजद किया। नंबर 1 हजरत अल्लाह ने, नंबर 2 हजरत अली ने, नंबर 3 हजरत अबू बकर ने, नंबर 4 हजरत जुबैर ने। तो आपको खिलाफत के लिए किसने नामजद किया। हजरत अबू बकर ने। नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि नेक्स्ट सवाल क्या है। बैतुल मक़दस के बारे में। बैतुल मक़दस को इस जंग के बगैर फतह किया।
بیت المقدس کو جنگ کے بغیر کس نے فتح کیا؟ نمبر 1 حضرت ابو بکر نے، نمبر 2 حضرت عمر نے، نمبر 3 حضرت علی نے، اور نمبر 4 پہ حضرت طلحہ نے۔ تو حضرت عمر نے اس بیت المقدس کو بغیر کسی جنگ کے فتح کیا تھا۔ نیکسٹ، آپ رضی اللہ کے خلیفہ، آپ رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے 15 ہجری، نمبر 2 13 ہجری، نمبر 3 8 ہجری، نمبر 4 پہ 10 ہجری۔ تو آپ 13 ہجری کو خلیفہ بنے تھے۔ نیکسٹ سوال، شام کے معاذ پر بڑا مارکا کون سا ہوا؟ نمبر 1 یمامہ، نمبر 2 مدائن، نمبر 3 نیامن، اور نمبر 4 یرموک۔ تو یرموک والا جو ہے بڑا مارکا ہوا تھا۔ نیکسٹ، جنگ قادسیہ لڑی گئی نمبر 1 عہد فاروقی میں، نمبر 2 عہد عثمانی میں، نمبر 3 عہد صدیقی میں، نمبر 4 پہ عہد علی میں۔ تو جنگ قادسیہ کب لڑی گئی؟ عہد فاروقی میں، یعنی فاروقی کے دور میں۔ نیکسٹ سوال، ایران کے معاذ پر سب سے بڑی جنگ نمبر 1 جنگ جلولہ تھی، نمبر 2 جنگ قادسیہ تھی، نمبر 4 پہ جنگ نیامند، اور نمبر 4 پہ جنگ یرموک تھی۔ تو جنگ ایران کے جو معاذ پر جنگ تھی وہ جنگ قادسیہ تھی۔ جنگ قادسیہ ایران کے معاذ پر لڑی گئی تھی۔ نیکسٹ سوال، بیت المقدس کو کس دور میں فتح ہوا؟ بیت المقدس کس دور میں فتح ہوا؟ تو دور عثمان میں، نمبر 2 دور علی میں، نمبر 3 دور عمر میں، نمبر 4 دور ابو بکر میں۔ تو یہ دور عثمان میں فتح ہوا تھا۔ نیکسٹ سوال، فلسطین فتح ہوا نمبر 1 16 ہجری، نمبر 2 14 ہجری، نمبر 3 18 ہجری، اور نمبر 4 پہ 20 ہجری۔ تو فلسطین 16 ہجری کو فتح ہوا تھا۔ فلسطین 16 ہجری کو فتح ہوا تھا فلسطین۔ نیکسٹ سوال جی، کس مسلمان جرنیل نے فلسطین فتح کیا تھا؟ نمبر 1 سعد بن ابی وقاص، نمبر 2 عمرو بن العاص، نمبر 4 خالد بن ولید، اور نمبر 4 سعید بن عمر۔ تو عمرو بن العاص نے یہ فتح کیا تھا فلسطین۔ تو مصر فتح ہوا 27 ہجری کو، نمبر 2 18 ہجری کو، نمبر 3 پہ 20 ہجری کو، اور نمبر 4 پہ 24 ہجری کو۔ تو مصر 20 ہجری کو فتح ہوا تھا۔ نیکسٹ سوال، آپ کا نظام حکومت نمبر 1 مثالی تھا، نمبر 2 معمولی تھا، نمبر 3 بہتر تھا، اور نمبر 4 متشدد تھا۔ تو آپ کے دور حکومت کا نظام مثالی تھا۔ آپ کے دور حکومت کا نظام مثالی تھا۔ نیکسٹ، آپ کے زمانے میں غیر مسلموں سے نمبر 1 سلوک کیا جاتا تھا کیسا؟ اچھا، نمبر 2 بہتر، نمبر 3 بہترین، اور نمبر 4 معمولی۔ تو آپ کے علاقے میں آپ کے زمانے میں غیر مسلموں سے بہترین سلوک کیا گیا۔ نیکسٹ ہے، آپ کی وفات ہوئی نمبر 1 20 ہجری، نمبر 2 23 ہجری، نمبر 4 28 ہجری، اور نمبر 4 30 ہجری۔ تو آپ کی وفات 23 ہجری کو ہوئی تھی۔ نیکسٹ سوال، حضرت عمر کا زمانہ خلافت ہے نمبر 1 10 سال، نمبر 2 11 سال، نمبر 3 12 سال، اور نمبر 4 13 سال۔ تو 11 سال کو آپ کا خلافت کا زمانہ ہے۔ اس خلیفہ راشد کا نام بتائیں جو غریبوں کی مدد کرنے گلیوں میں گھومتے تھے۔ نمبر 1 حضرت عمر، نمبر 2 حضرت ابو بکر، نمبر 3 حضرت علی، اور نمبر 4 پہ حضرت عبداللہ بن عمر۔ تو حضرت عمر جو ہے گلیوں میں پھرتے تھے تاکہ کوئی غریب ہے تو اس کی مدد کرے۔ نیکسٹ، بیت المقدس کس سن ہجری میں فتح ہوا؟ نمبر 1 15، نمبر 2 16، نمبر 3 17، اور نمبر 4 18۔ یہ اوپر ہو بھی چکا ہے، یہ 16 ہجری کو فتح ہوا تھا۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اسلامک ویڈیوز کو پھیلانے میں ہماری سپورٹ کریں۔ کوئی بھی ویڈیو دن کو 2 یا 4 ویڈیو 5-5 منٹ چلا دیں، اور آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس سے ہمیں بہت زیادہ سپورٹ ملے گی۔ اس طرح کی ہم نیو ویڈیو آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو نہیں مل رہی اور آپ ویڈیو سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے یوٹیوب میں آ جائیں۔ یوٹیوب میں آنے کے بعد یہاں پہ سرچ جو بار بنی ہوئی ہے، یہاں پہ لکھنا ہے توقیر سائنس اکیڈمی۔ یہاں پہ لکھ کے سرچ دبائیں گے تو یہاں پہ نیچے بھی یہ سارے لیکچر آ جائیں گے، یہاں اوپر بھی آپ نے سرچ کر دینا، یہاں آ جائے گا، اور یہاں پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہیں، آپ ساری ویڈیو سرچ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ سوکس